बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का खुसूसी प्रोग्राम, हम इस वक्त फॉरेन ऑफिस में मौजूद हैं। बहुत अहम मामला दरपेश हैं पाकिस्तान को, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। उसके हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। शुक्रिया। शाह साहब से हम तफसीलन बात करते हैं। आप लोग एक क्विक ब्रेक लें एंड वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे मेहमान खुसूसी हैं, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड वाइस चेयरपर्सन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। थैंक यू सो मच शाह साहब हमें वक्त देने के लिए। सबसे पहले जो सेनेट के इलेक्शन का मसला पड़ा हुआ है, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट कराने के लिए आप लोग गए हैं, दूसरी तरफ एक जब ऑर्डिनेंस की तरफ भी जाते हैं और आपने मशरूत कर दिया है, लेकिन ऑपोजिशन का कहना है कि इसको आईनी कवरी हासिल नहीं है। वो ये भी कहते हैं कि आप तौहीन अदालत करें। बिल्कुल गलत कह रही है। तौहीन अदालत का हमारा कोई इरादा ना था, ना है, ना कभी हमने इस तरह सोचा है। पहले तो देखिए ना, ये हमने ये पेशरफ्त क्यों की है। कौन नहीं जानता कि सेनेट के माजी के इंतखाबात में क्या होता रहा, आपके इल्म में है। यही जो आज तनकीद कर रहे हैं, ये खुद कहते रहे हैं कि हमने इस लानत से छुटकारा हासिल करना है, इस खरीदो फरोख्त से, ज़मीर फरोशी से हमने कौम को और पार्लिमान को आज़ाद कराना है। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जब पीपल्स पार्टी और नून लीग इस पर मुत्तफिक होते हैं और इस पर एक अपना इजहार करते हैं, क्यों करते हैं? हमने तो नहीं कहा था उनको। जब सेनेट में डिबेट होती है, पूरे हाउस में डिबेट होती है और उस पर सभी इस बात पे मुत्तफिक होते हैं कि ओपन बैलेटिंग होनी चाहिए, क्या वो तहरीक इंसाफ की या इमरान खान की तजवीज़ थी? नहीं। हमने तो ये कहा कि लोग इससे तंग हैं और हम नहीं चाहते कि पार्लिमान की जो तौक़ीर है, जो इज़्ज़त है, उसमें कमी हो। जब हॉर्स ट्रेडिंग होगी, ख़रीदो फरोख्त होगी, तो पार्लिमान और पार्लियामेंटेरियंस की जो ज़ात है उस पर हर्फ आएगा। उसके लिए हमने एक तजवीज़ पेश की कि हम ओपन बैलेट पे जाना चाहते हैं। दो आरा सामने आई कि इसके लिए आपको आईनी तरमीम दरकार है। ठीक। हमने कहा अगर आईनी तरमीम दरकार है तो हमारे पास तो 2/3 अक्सरियत नहीं है, क्योंकि ये सब इस पे मुत्तफिक हैं। अगर तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी और नून लीग मुत्तफिक होकर इस पर आगे बढ़ते हैं तो 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी। तो हमने इनके कहने पर तरमीम पेश कर दी, 26वीं तरमीम, और उनसे कहा कि आइए इस पे बात करते हैं। स्टैंडिंग कमेटी में लेकर गए, वहाँ से पास होकर हाउस में आई और फिर हमने स्पीकर के साथ बैठ के कई नशिस्तें की कि आपकी एक राय है, आप मुत्तफिक नहीं है तो उसका इजहार कीजिए, हमारा मौक़िफ़ सुनिए, अपना मौक़िफ़। 3 हफ्ते का इजलास हुआ, पूरा मौका था डिबेट करने का, डिलिबरेट करने का, इस पे एक कंसेंसस बिल्ड करने का। इन्होंने जान के ज़ाया किया और जो हुलिगनिज़्म आपने पार्लियामेंट में देखा वो आपके सामने है। बाहर नो हमें कौम ने देख लिया कि ये कहते कुछ है, ये करते कुछ है, और हमने अपनी नीयत का इजहार कर दिया। अब कचहरी, आवाम की कचहरी में गेंद चली गई। दूसरा व्यू ये था कि इस पे गालिबन आईनी तरमीम की ज़रूरत नहीं है और एक सिंपल लेजिस्लेशन से ये किया जा सकता है। चुनाचे हमने कहा कि अब इसकी तशरीह कौन कर सकता है? सबसे मुक़द्दम इदारा जो तशरीह कर सकता है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। तो हमने एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस वहाँ दाखिल कर दिया, वहाँ ज़ेर बहस है। वो जज साहबान अपनी आरा उस पर अपनी कायम करेंगे और जो वो फैसला करेंगे हम उनका फ़ैसला सरेखम तस्लीम करेंगे। अब क्योंकि शेड्यूल मुतवक्के है 11 फरवरी को, जी फ़र्ज़ कीजिए वो फैसला कर देते हैं और अपनी राय में वो कहते हैं कि नहीं आईनी तरमीम दरकार है, तो बात ख़त्म हो जाएगी। और इस ऑर्डिनेंस जो है उसमें सनसेट क्लॉज मौजूद है, इट विल डाई इट्स नेचुरल डेथ। एक फ़र्ज़ कीजिए वो कहते हैं कि नहीं दरकार नहीं है, तो फिर शेड्यूल का जो अनाउंसमेंट है वो आड़े ना आ जाए। तो हिफ्ज़े मातक़द्दुम के तौर पर एक ऑर्डिनेंस पेश किया गया। इस पे ना पार्लियामान की तज़हीक है, ना पार्लियामेंट को बाईपास करने का इरादा है, और प्रेसिडेंट
प्रेसिडेंट तो पार्लियामेंट का हिस्सा है। आर्टिकल 50 कहता है, आर्टिकल 86 जो है वो कहता है कि उनको अख्तियार है ऑर्डिनेंस करने का, और आर्टिकल 186 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह करनी है। तो हमने कौन सी चीज़ गैर आईनी की है? बट शाह साहब, अगर हम एक आम नज़र से देखें, ये तो आपने रजिस्टर करा दिया कि आप लोग चाहते हैं कि ये हो, ऐसा ओपन बैलेट हो, आपकी ख्वाहिश है, आपने कहा आपने अपोजिशन को भी एक्सपोज कर दिया, लेकिन एक सवाल है, आप लोगों को इससे फ़ायदा होना क्या? आप गवर्नमेंट में हैं, आपको तो ये सिस्टम सूट करता है कि लोग आपको वोट डालें, अगर हमारा मकसद अपनी ज़ाती सियासी फ़ायदे को देखना हो ना, तो फिर हमें इस वक्त सीक्रेट बैलेट सूट करता है। So it's not for PTI. It is not। हम तो एक असूली मौक़िफ़ कर रहे हैं फॉर ऑल टाइम्स टू कम। फॉर ऑल टाइम्स टू कम हम चाहते हैं कि इस लानत से छुटकारा हासिल हो जाए। शाह साहब, फिर ऑपोजिशन ये कहती है कि जिस वक्त सादिक संजरानी के खिलाफ गए थे, उस वक्त आप लोग उस असूली मौक़िफ़ पे खड़े हो जाते? नहीं गए थे, हमने ये नहीं कहा था। देखिए, वोट करना हर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का अपना कॉन्स्टिट्यूंस का वोट होता है। सादिक संजरानी के बारे में अगर उनकी राय मुस्बत थी और पार्टीज का दबाव था कि आपने उसके खिलाफ वोट करना है क्योंकि उसको हमने निकालना है, तो अगर मेंबर्स ने अपनी राय का इजहार किया तो वो अपनी सफ़ों को टटोले ना कि क्यों किया, और फिर ये बताएं आज जो दावेदार बने बैठे हैं ये कि इन्होंने कहा था हम एक्शन लेंगे, पीपल्स पार्टी ने कमेटी कायम की, नून लीग ने कमेटी कायम की, वो जो उनके सेनेटर्स जिन्होंने ऐसा किया बकौल उनके, उन्होंने अपनी वफादारियां तब्दील की, किसी एक पे आपने कदम उठाया? इमरान खान ने 20 MPs को उठा के बाहर फेंका था, 20 MPs को। मजाक नहीं है, एक एक MPA की कीमत मतलब वजन होता है। आपने एक के खिलाफ कार्रवाई की? नहीं की। क्यों नहीं की? क्योंकि आप चाहते हैं कि ये करप्ट सिस्टम चलता रहे। राइट, बड़ी इंटरेस्टिंग बातचीत हो रही है हमारी फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से। एक वक्फा लें एंड वी विल बी राइट बैक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का खुसूसी प्रोग्राम, हम इस वक्त फॉरेन ऑफिस में मौजूद हैं। बहुत अहम मामला दरपेश हैं पाकिस्तान को, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। उसके हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। शुक्रिया। शाह साहब से हम तफसीलन बात करते हैं। आप लोग एक क्विक ब्रेक लें एंड वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक। बहुत अहम इंटरव्यू, बड़ी अहम शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, 26 मार्च अब फाइनल डेट दे दी है उन्होंने लॉन्ग मार्च की। कैसे इस्तकबाल करने जा रही है PTI उनका? खान साहब ने कहा था कि कंटेनर भी दूंगा, खाना भी दूंगा, तो ये सब प्रोवाइड करेंगे? देखिए, हमारा मौक़िफ़ क्या है? हमारा मौक़िफ़ ये है कि पुरअमन एहतजाज इनका हक है कि करें। इनने जल्द से जुलूस किए, हमने कहीं रुकावट नहीं डाली, और बिल्कुल कहा कि आप शौक़ से कीजिए। वो अगर करना चाहते हैं आएँ, बताएं वो कैसे करना चाहते हैं, हम बैठ के उनसे बात करने को तैयार हैं। हम उनको जो सहूलियात चाहते हैं वो देने को तैयार हैं। सिर्फ हमारी शर्त ये है कि लोगों की निजी और सरकारी इमलाक को नुकसान ना पहुँचाएँ, लोगों की इनकन्वीनियंस का ज़रिया ना बने। और अब सुप्रीम कोर्ट पे इस पर एक अपनी राय आ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट सबको पाबंद कर चुकी है कि अगर आपने कोई धरना देना है तो ज़रूर दें, लेकिन कैसे दें, कहाँ दें, तो उनको फॉलो करें। बिल्कुल दें, अपना मार्च करें। लेकिन मेरी अपनी राय ये है, जो अभी तक मैंने एनालिसिस किया है, इन्होंने जलसे किए, इन्होंने लोगों को दावतें दी, मेरी राय में इनका कारकुन ज़रूर गया, पाबंद है। उनके साथ जो उनके साथ लोग मुंसलिक हैं नज़रियाती तौर पर, जहनी तौर पर, वो उनमें शामिल हुए हैं। अवामुन्नास जो है वो लाताल्लुक़ रही है मेरी राय में। और आप देखें कि उनके जलसों की तादाद बता रही है कि लोगों ने उस पर वो तवज्जो नहीं धरी। क्यों? एक तो वो समझते हैं कि इस वक्त मुल्क को डिस्टेबलाइज़ करना मुल्क के मफाद में नहीं है।
मुल्क डिस्टेबलाइज हो सकता है अगर गवर्नमेंट जाए तो? नहीं, गवर्नमेंट नहीं, अगर मुल्क में गुलखपाड़ा होता है और इंतशार फैलता है तो इंस्टेबिलिटी तो आती है ना, मईशत को नुकसान होगा और मुल्क को नुकसान होगा, मुल्क की इमेज को नुकसान होगा। देखें ना, अब आप देखें कि इस वक्त जो कुछ दिल्ली में हो रहा है उसने एक परेशानी का एक अंसर तो है ना, परेशान है वो इंटरनेशनली इमेज के हवाले से मोदी साहब को काफी तकलीफ है। एब्सोल्युटली। अब ये है, हम कहते हैं कि आप करें और उस दायरा कार के अंदर रहते, जो आईनी और कानूनी दायरा है उसके अंदर रहते हुए आप एहतजाज करना चाहते हैं ज़रूर कर ले, धरना देना चाहते हैं ज़रूर दे ले, लेकिन आप समझते हैं कि धरनों के ज़रिए आप हुकूमतों को पलट देंगे, ये मुमकिन नहीं है। ये ना आइन उसकी इजाज़त देता है। आपने हुकूमत को पलटना है तो आइनी तरीका है, आइनी तरीका अख्तियार कीजिए। अगर आप धरनों से हुकूमतों को पलटना शुरू कर देंगे तो फिर इस मुल्क में कोई हुकूमत नहीं चल पाएगी। आप देखें, हमने एहतजाज किया, हमने धरना दिया, ठीक, जिस दिन हमारी सुनवाई हुई उसी दिन हमने धरना ख़त्म कर दिया। हमने पहले क्या कहा, हम धरना नहीं देना चाहते, 4 हलकों का आप निचोड़ हमारे सामने रख दें, हमारा एहतजाज ही हम नहीं करेंगे, ठीक। जब हमारी बात ना मानेगी, पार्लियामान में गए, लोगों के सामने गए, अदालत के सामने गए, सबके सामने गए, और जब तवज्जो ना दी गई तो फिर धरना किया, और जब अदालत ने कहा आओ हम तुम्हारी बात सुनते हैं, उसी वक्त आपने देखा कि धरना भी लिपेट दिया गया, अदालत भी चले गया। अदालत का जो फैसला आया, अदालत ने मनोवन हमारी बात तस्लीम नहीं की, लेकिन हमने अदालत के फैसले को कबूल किया, असेंबली में वापस लौटे और अपना किरदार अदा किया अपोजिशन बेंचेस पे बैठकर। ठीक है, सो अगर हम उससे भी कंपेयर करें तो लगता नहीं है कि लॉन्ग मार्च कोई बहुत बड़ी थ्रेट बनता हुआ नजर आ रहा है गवर्नमेंट के लिए, लेकिन अगर इस्तीफे आ जाते इकट्ठे 400 के करीब तो वो एक बुरान जरूर होता। आपने बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट दी कि मुझे पता है कि क्यों नहीं दिए इस्तीफे, वो वजह तो बता दें जरा। वजह ये है कि मफादात, देखिए बड़ी वाजे है कि सिंध की हुकूमत ये किसी कीमत छोड़ने को तैयार नहीं है। सो पीपल्स पार्टी ने डिसाइड, पीपल्स पार्टी ने इनको बड़ी खूबसूरती से लपेट लिया है। पीपल्स पार्टी बड़ी खूबसूरती से नून लीग को इस्तेमाल कर रही है, बड़ी खूबसूरती से जी, अपने मकासद भी हासिल कर रही है और नून को इस्तेमाल भी कर रही है जी, और इन्होंने इकट्ठे रहना भी नहीं है। लिख लीजिए, ये एक गैर फितरी इत्तेहाद है, ये एक वक्ती इत्तेहाद है, ना इनकी सोच एक, ना इनका झंडा एक, ना इनका नजरिया एक, ना इनका निशान एक। क्या ये मुत्तफिक होकर इलेक्शन लड़ेंगे? नहीं लड़ेंगे। ये तो मफादात की खातिर, देखिए प्रेशराइज करने के लिए, हुकूमत को दबाव में डालने के लिए कि दबाव में लाएंगे तो उससे हम कुछ हासिल कर लेंगे। हुकूमत दबाव में नहीं आएगी, इमरान खान दबाव में नहीं आएगा, ठीक है। और क्या चाहते हैं? रिलीफ चाहते हैं। वो रिलीफ का तो द कैट वाज आउट ऑफ द बैग। जब हमने उनके साथ स्पीकर हाउस पे मीटिंग की, मैं उसकी सदारत कर रहा था, मैं चेयर कर रहा था, सारे अपोजिशन के लोग वहाँ बैठे हुए थे, खाकान अब्बासी साहब भी थे और शेरी रहमान साहिबा भी थी और ख्वाजा आसिफ साहब भी थे, सब थे वहाँ। तो उस पर क्या निकला कि जी हम तो NRO नहीं मांग रहे। तो वो 34 नुकाती एजेंडा जो लेकर आए थे नैब के कानून में तरमीम का, वो NRO नहीं था तो क्या था? जब वो बेनकाब हो गए, एक्सपोज हो गए, तो फिर उन्होंने गोल गपाड़ा शुरू कर दिया। लेकिन दर हकीकत अगर वो दे दिया जाता, और फिर मशरूत कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि कौमी मफाद में FATF पे, FATF पे लेजिस्लेशन करना, मुल्क को ग्रे लिस्ट से निकालना है। ठीक। और ग्रे लिस्ट हम में नहीं लेकर आए, ये हमें तोहफे में मिली। नून लीग के ज़माने में मुल्क ग्रे लिस्ट में चला गया था, उससे कौम को बाहर निकालना है। लेकिन उन्होंने अपने मफादात से कौमी मफादात को जोड़ दिया और कहा हमारी जो तरजीहात हैं वो पहले हैं और कौम की तरजीह जो है वो दोयम है। राइट। सो क्योंकि आपने FATF का जिक्र कर दिया, ये मैंने बाद में पूछना था, लेकिन डायरेक्ट उधर ही आते हैं। जो अभी रिपोर्ट आई है अक़वाम मुत्तहिदा की, और आप फॉरेन ऑफिस कह रहा है कि हमारे मौक़िफ़ की तायद हुई है, उन्होंने जिन ग्रुप्स का नाम लिया है उनमें से वो ग्रुप्स मौजूद हैं जो हमने डॉसिए दिया था और कहा था कि इनके पीछे भारत इनकी पुश्तपनाही कर रहा है। यकीनन पाकिस्तान के लिए एक आपके फ्रंट पे फतह है ये, लेकिन क्या हमें FATF में इसका कोई फ़ायदा हम हासिल कर सकेंगे? देखिए वो रिपोर्ट क्या कह रही है, एक रिपोर्ट नहीं है। आप देखें जो UN की जो मॉनिटरिंग टीम का जो एनालिसिस है, उसने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद की है।
इसके साथ साथ दो रिपोर्ट्स जो यूएस कांग्रेस को, बायपार्टिसन रिपोर्ट्स जो यूएस कांग्रेस को पेश की गई हैं, वो क्या कह रही हैं, और फिर सिगार की रिपोर्ट को आप देखिए ना, इन सब को जब आप जोड़ते हैं तो उससे एक तो हो रहा है कि पाकिस्तान की जो पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन है, जो पाकिस्तान ने इक़दामात उठाए दहशतगर्दी के खिलाफ, अपने इलाकों को साफ किया, दहशतगर्दी को शिकस्त दी, जो पाकिस्तान ने 83,000 कुर्बानियाँ दी, जो पाकिस्तान ने माली जो लॉसेस बर्दाश्त किए 126 बिलियन डॉलर्स के करीब, उसका एक तरफ एतराफ़ है। और फिर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अमन के अमल को आगे बढ़ाने के लिए जो फैसिलिटेटर का रोल प्ले किया, उसकी एक्नॉलेजमेंट भी साथ है। ठीक, फिर वो आज निशानदेही कर रहे हैं कि ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो पाकिस्तान ने की थी, हमने डॉसियर में की, मैंने यहीं फॉरेन ऑफिस में की, प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये जो सारी टेररिस्ट तंजीमें हैं, ये जो 5 के करीब आपस में मर्जर होता है, ये कौन करवाता है? ये सब भारत है, 100%। ये भारत की कारस्तानी है उनको यकजा करना। और आपने देखा कि पिछले 3 माह में 100 से ज्यादा दहशतगर्दी के वाकयात रूनुमा होते हैं। बलूचिस्तान में क्या हो रहा है आपने देखा ना, अभी जो हज़ारा कम्युनिटी के साथ जो अफसोसनाक वाकया हुआ, उसके पीछे क्या था? मुहर्रम के दौरान जो पाकिस्तान में एक फ़िरकावारियत और इंतशार की जो कोशिश की गई जी, वो किसकी सोच थी, वो कौन था उसके पीछे? ये सब चीज़ें सामने आ रही हैं। और अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान की जो सोच है और पाकिस्तान की जो मुस्बत सोच है, उसको दुनिया आज एक्नॉलेज कर रही है, और ये बहुत बड़ी कामयाबी। बट क्या फाटिफ में हमें इसकी मदद हो सकती है, क्योंकि भारत का मेन हदफ तो यही है कि हमें भारत ने फैटिफ को पॉलिटिसाइज किया है। ठीक है। हम कह रहे हैं ये एक टेक्निकल इदारा है, इसका मकसद ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग को हमने चेक करना है और टेरर फाइनेंसिंग को हमने चेक करना है। ठीक है, हम इसे कबूल करते हैं। हम इसके लिए जो जितनी पॉलिटिकल ऑब्लिगेशंस हैं और जो एक्शन प्लान है, हम उस पर आगे बढ़ने को तैयार हैं। किसी हुकूमत ने, आप तारीख उठा के देख लें, किसी हुकूमत ने इतने ठोस इक़दामात कानून साजी की शक्ल में, इंतज़ामी अमूर की शक्ल में, कन्विक्शंस की शक्ल में माजी में हासिल नहीं किए जो इस हुकूमत ने किए हैं। और दुनिया ने, और अभी जो एशिया पैसिफिक ग्रुप का इजलास हुआ, उस पर एक्नॉलेज किया गया। ठीक, मैं समझता हूं जो पाकिस्तान ने इक़दामात उठाए हैं और जो पाकिस्तान इसका मुकाबला कर रहा है, उसके एतराफ़ के तौर पर अगर इस इदारा को भारत इसको पॉलिटिकल रंग देने में कामयाब नहीं होता तो पाकिस्तान को रिलीफ मिलना चाहिए। देखिए, और अगर इतने इक़दामात के बावजूद पाकिस्तान को अगर रिलीफ नहीं मिलता और भारत की लॉबी जो है वो हावी हो जाती है सियासी तौर पर, जैसे आप कह रहे हैं, ठीक हो सकती है, हाँ। अगर हो जाती है, ये एक मनफी कदम होगा। इससे उन कुव्वतों को जो मिलिटेंसी को डिफीट करना चाहती हैं, उनको धचका लगेगा, और वो कुव्वतें जो जुनूनी कुव्वतें हैं, जो कि अपने मकासद में आगे बढ़ना चाहती हैं, उनके हाथ मजबूत होंगे। ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को बड़े गौर से, बड़ी संजीदगी से देखना होगा कि इनके प्रोज एंड कॉन्स को समझना होगा कि एक गवर्नमेंट, एक मुल्क पॉजिटिवली आगे बढ़ना चाह रहा है, उसके बावजूद आप उसके सर पर एक तलवार लटकाए रखना चाहते हैं, तो आपका कोई मकसद होगा ना। फिर तो ये है कि पाकिस्तान को एक, ये कहते हैं ना, एक डिफिकल्ट इकोनॉमिक सिचुएशन से 2-4 आपने रखना है, तो फिर तो सियासी मकासद हैं। अगर मकसद है मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करना, अगर मकसद है टेरर फाइनेंसिंग को चेक करना, हम आपके मावन हैं, हम आपसे तावन करेंगे। अगर आपका मकसद ही पाकिस्तान को जेर करना है माशी तौर पर, तो उसका मैं कोई जवाब नहीं दे सकता। सो अगेन, जब भारत का जिक्र करते हैं तो कश्मीर इज द कोर इशू पाकिस्तान इंडिया के दरमियान, लेकिन अपोजिशन तो बार बार आप इल्ज़ाम लगाती है, खासतौर पे PMLN के आपने बेच दिया, सौदा कर दिया कश्मीर का, जो करना था कर लिया भारत ने। फरिया, आप ये देखें, इनका दोगलापन देखें। अभी कश्मीर कमेटी का इजलास था, फॉरेन रिलेशंस कमेटी का इजलास उससे पहले था, मुशाहिद हुसैन साहब उसकी सदारत कर रहे थे, और नून लीग से इनका ताल्लुक है। उन्होंने कहा, बजा तौर पे कहा, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि हम इस मसले को सियासत से बारातर रखना चाहते हैं, और हम चाहते हैं कि मुल्क का मफाद इस चीज़ का तकाजा करता है कि बाई पार्टिजन अप्रोच होनी चाहिए। बिल्कुल। लेकिन मैंने उनको इशारा कराया, मैंने कहा ये तो आप कह रहे हैं, लेकिन फिर ये आप
اپنی قیادت کو بھی سمجھائیں جو آئے دن، اور پھر بلاول کو بھی سمجھائیں. میں نے شہری رحمان سے کہا، میں نے کہا بلاول کو بھی سمجھائیں کشمیر کا سودا ہو گیا. کس نے کیا کشمیر کا سودا؟ کون کر سکتا ہے کشمیر کا سودا؟ کشمیر کا مسئلہ جتنا اجاگر، جتنا انٹرنیشنلائز، جتنا بھارت کو ڈیفینسو پوزیشن میں ان 2 سالوں میں آپ نے ڈالا ہے، ماضی قریب میں اس کی کوئی نوید نہیں ہے. آپ کا تو زمانے میں فورن آفس میں کے ورڈ ممنوع تھا. آپ کے زمانے میں اٹھائیے نا، میں کہتا ہوں قوم کے سامنے اٹھائیے، جو کشمیر پر جو تقریریں کرتے رہے، جو یہ ڈیلیگیشن لیڈ کرتے رہے نون لیگ والے، اور ریکارڈ کا حصہ ہے نا. میں آپ سے کہتا ہوں ڈرا کیجئے ان سپیچز کو. جو پی ایم ایل این کے جو لیڈرز آف دا ڈیلیگیشن تھے، جو وہاں خطاب کرتے رہے اقوام متحدہ میں، جو پیپلز پارٹی والے کرتے رہے، اور جو 2018 میں نے کیا، 2019 اور 20 میں عمران خان نے کیا، ذرا ایک کمپیریٹیو انالیسس قوم کے سامنے رکھ دے نا کہ کس نے کشمیر کے بارے میں کیا بات کی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسپیچ بڑی زبردست خان صاحب نے بھی کی، آپ نے بھی پریزنٹ زبردست کیا، کرٹکس نے بھی یہ بات مانی، لیکن اس کے بعد کچھ فالو اپ سٹیپس تھے جس میں ہم دیکھ لیتے ہیں، جس کے اوپر کہا جاتا ہے کہ وہ کب ہوں گے. فالو اپ سٹیپس کیسے نہیں ہوئے؟ دیکھیے پہلی بات تو ہے ہیومن رائٹس کاؤنسل میں دیکھیں، ہیومن رائٹس کاؤنسل میں بھارت پر جتنی تنقید ہوئی ہے جنیوا میں کبھی نہیں ہوئی اتنی. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس باڈیز جو ہیں، آرگنائزیشنز جو ہیں، آج جتنی وہ تنقید بھارت پہ کر رہی ہیں کبھی نہیں کی. آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹس کے اندر، آپ ہاؤس آف کامنز کو دیکھ لیں، ہاؤس آف کامن میں جو بحث ہوئی ہے آپ دیکھ لیں، جو ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں. آپ یورپین یونین کو دیکھ لیں، برسلز میں جو نشست ہوئی ہے اور ہیومن رائٹس پر لوگوں نے جو تشویش کا اظہار کیا ہے. آپ یو ایس کانگریس کو اٹھا کے دیکھ لیں، آپ مختلف پارلیمنٹس کی قراردادوں کا مطالعہ کر لیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پارلیمنٹس میں نیریٹو تبدیل ہو رہا ہے. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس باڈیز میں نیریٹو تبدیل ہو رہا ہے. انٹرنیشنل میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ 1.5 سال میں انٹرنیشنل میڈیا نے بھارت پر جو تنقید کی ہے کبھی پہلے ہوئی ہے؟ ٹھیک، ہم ایک بریک پہ جا رہے ہیں، لیکن یہیں سے بات کو آگے لے کے جائیں گے کیونکہ کشمیر کور ایشو ہے، بڑا اہم ایشو ہے. یقیناً اس وقت دنیا میں اس پہ بات ہو رہی ہے جس سے پہلے نہیں ہوئی تھی، مگر کچھ معاملات ہیں جس پہ پوچھیں گے شاہ صاحب سے رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. شاہ صاحب اب دوبارہ کشمیر پر آتے ہیں. بھارت نے کیا جو انلیگل ایکٹ تھا ان کا، انہوں نے ایک تو اس کو پارلیمنٹ کا کور دے دیا، پھر انہوں نے شناخت لے لی کشمیریوں سے کہ اب سب انڈینز ہیں. وہ شناخت کشمیریوں کو کس نے دلانی ہے؟ پاکستان کے اوپر نظریں، ہم کم سے کم اور نہیں تو اپنی اسمبلی میں لا سکتے ہیں، جنرل اسمبلی میں لا سکتے ہیں، یا آزاد کشمیر کی اسمبلی میں لا سکتے ہیں. جہاں تک آرٹیکل 370 کا تعلق ہے، پاکستان نے تو، ہم نے تو کبھی اس کو اہمیت نہیں دی. ٹھیک ہے نا، ہمارا مسئلہ تو کشمیریوں کے حق کی خود ارادیت کا ہے، ان کی وشز کے بارے میں سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق آگے بڑھنے کا ہے. بھارت کو جو سب سے بڑا چیلنج آ رہا ہے وہ اندر سے آ رہا ہے. ٹھیک، مقبوضہ کشمیر کا جو کشمیری ہے وہ ان اقدامات کو تسلیم نہیں کر رہا، چاہے وہ لوگ ہیں جو ان کے ساتھ پہلے ماضی میں حکومتوں کا حصہ رہے ہیں، چاہے وہ جو اپنا کہتے ہیں نا اس کے جموں کے پنڈت ہیں، ہندو ہیں، وہ بھی جو ان کا تشخص ختم کیا گیا ہے، جو ان کی آئیڈینٹی کمپرومائز کی گئی ہے، وہ اس کو کمپرومائز اس پہ تیار نہیں ہے. چاہے مطلب عمر عبداللہ، فاروق عبداللہ صاحب ہے، محبوبہ مفتی صاحبہ ہیں، جو بھی ہیں، وہ جو انہوں نے بائفرکیشن کی ہے، ٹرائفرکیشن کی ہے، اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس وقت بھارت کی کشمیر پالیسی کی سب سے بڑی تنقید اندرون ملک ہو رہی ہے. آج ان کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے، آج ان کی اپوزیشن کہہ رہی ہے، آج ان کی جو سیکولر ایلیمنٹ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب آپ کی کشمیر پالیسی بومرینگ کر گئی ہے، آپ کی کشمیر پالیسی ناکام ہو گئی ہے. اتنا پریشر پڑے گا کہ یہ واپس ہو سکے؟ پڑ چکا ہے. دیکھیے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے، یہ ایک کانسٹنٹ ایک انسٹیبلٹی کا ایلیمنٹ بیج آپ نے بو دیا ہے. ٹھیک، یا تو کشمیری اس کو تسلیم کر لیں، وہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. ٹھیک، پاکستان کو ایک طرف رکھ دیجئے. کیا مقبوضہ کشمیر کا کشمیری اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے؟ اسی پہ چلے ریفرینڈم کرا لیں، ہمارا تو بعد میں کر لیں گے نا. ہاں، کیا ان اقدامات کو 5 اگست کے اقدامات کو مقبوضہ کشمیر میں رہنے والا کشمیری
آزاد کشمیر کے کشمیریوں کو ایک طرف رکھتے ہیں آپ، کیا وہ تسلیم کرنے کو تیار ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ کیا ان کی اپوزیشن اس سے متفق ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو یہ تو ایک ایسی وہ حماقت کر بیٹھے ہیں کہ ان کے گلے پڑ گئی ہے، اور ایک ایسی ایکسٹریم پوزیشن لے گئے ہیں کہ اس سے پیچھے ہٹتے ہیں تو مصیبت ہے، اور اس کو جوں کا توں برقرار رکھتے ہیں تو انسسٹینیبل ہے، یہ انسسٹینیبل ہے۔ اور انٹرنیشنل کمیونٹی بھی کہہ رہی ہے کہ دیکھو یہ چیز چلے گی نہیں۔ کب تک؟ 18 مہینے سے ملٹری سیج ہے، کب تک ملٹری سیج رکھو گے؟ کب تک بنیادی فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں آپ ان کو جیسے کہتے ہیں نا ان کو آپ دبائے رکھو گے لوگوں کو؟ کب تک؟ دیکھیں نا آج بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو آئی ہے، I was going to ask you کہ اب سارا کچھ بائیڈن ایڈمنسٹریشن تو آپ کے علم میں ہے کہ وہاں امریکن انڈینز کی بڑی انگریس بھی ہے وہاں، اور وہ ان کو اپنا اس خطے کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر بھی سمجھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور ہندوستان کے بارے میں ایک بائی پارٹیزن کنسنسس بھی ہے، I accept that، لیکن ہیومن رائٹس کے بارے میں، ان کے ریکارڈ کے بارے میں وہ مطمئن نہیں ہے، ڈسکریمنیٹری لاز پر وہ مطمئن نہیں ہے۔ جو لوگوں کا سلوک بڑھتا جا رہا ہے ان کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس کا دفاع ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ایسے ہی نیو یارک کی اسمبلی نے متفقہ قرارداد پاس کر دی۔ آپ یہ بتائیے نا، 5 فروری کو ہر سال وہ کہتے ہیں ہم یکجہتی کریں گے کشمیریوں کے ساتھ، یہ نیو یارک میں ہو رہا ہے، نیو یارک کی اسمبلی کہہ رہی ہے، پاکستان تو نہیں کہہ رہا۔ دیکھیں تو یہ دیکھیں ایک نیریٹو بیانیہ تبدیل ہو رہا ہے، سلولی بٹ شورلی۔ سر ایڈمنسٹریشن پہ آ جاتے ہیں، جو بائیڈن کی جو ٹویٹ آئی وہاں پہ سیکرٹری فارن افیئرس کی، وہ تاثر کیا کہ اتنی کوئی ویلکمنگ نہیں تھی، انہوں نے اپنا اعتراض کر دیا، لیکن آپ کے خیال سے اچھے تعلقات کا آغاز لگ رہا ہے؟ میری تم سے گفتگو ہوئی نا، میں تو صرف ٹویٹ پہ انحصار نہیں کروں گا، دیکھیے جب آپ ٹویٹ کرتے ہیں تو آپ کی پالیسی ہوتی ہے، آپ کی ڈومیسٹک آڈینس ہوتی ہے، آپ میسیجنگ کر رہے ہوتے ہیں، اس میں کئی عناصر جو ہیں وہ کار فرما ہوتے ہیں، لیکن میری رائے میں obviously جب میری ان سے گفتگو ہوئی سیکرٹری بلنکن سے، تو جو ڈینیل پرل کا جو فیصلہ آیا تھا اس پہ ان کو تشویش تھی، لازماً تھی، میں اس سے انکار کروں تو یہ حقیقت کے برعکس ہوگا تھی، لیکن پاکستان نے تو جو ہمارا موقف ہے بڑا واضح ہے۔ ہم نے تو فوری طور پہ سندھ کی حکومت نے بھی اور وفاق نے بھی اپنا رول پلے کیا کہ ہم اس پہ ہم ریویو پٹیشن فائل کر رہے ہیں، اور ہم ہر قانونی حربہ استعمال کریں گے کہ انصاف ہو، ہم انصاف کی بات کر رہے ہیں۔ ہم ان کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے اپنے حدود و قیود ہیں، ہماری قانون ہے، ہماری جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے، لیکن اس کے باوجود ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ اس قسم کی ہم دہشت گردانہ کوئی واقعہ جو ہے اس کی ہم اس سے صرف نظر ہو جائے، ہرگز نہیں چاہیں گے۔ تو ایک ہمارا ذمہ دارانہ رول ہے اور رہے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، انہوں نے جو باتیں کی اس میں انہوں نے اعتراف کیا کہ جو پاکستان کا جو رول ہے افغانستان میں، جو ہمارا ایک مثبت رول ہے، اس کا اعتراف کر رہے ہیں، اور وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ پاکستان کے بغیر وہاں پیش رفت ممکن نہیں ہے، ٹھیک، اور پاکستان نے جو کچھ کیا، یہ آج امن کا جو پروسیس آگے بڑھ رہا ہے، یہ پاکستان کے مرہون منت ہے، چیلنجز ہیں، کون کہتا ہے آسان ہے؟ کسی کو شک و شبہ ہی نہیں تھا کہ روڈ واز آلویز بمپی اینڈ ڈیفیکلٹ، اور اٹ ول ریمین ڈیفیکلٹ نان دی لیس۔ اور چارہ کیا آپ کے پاس؟ 20 سال تو آپ نے ہر حربہ استعمال کر کے دیکھ لیا نا، بزور بازو تو آپ اپنا میدان نہیں مار سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک مناسب راستہ کیا ہے، اور اس پہ ایک کنورجنس ہو گئی ہے۔ تو پاکستان کی اور افغانستان پہ آج اس ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ایک بہت ایک کنورجنس ہے، اور آگے ہم نے کیسے بڑھنا ہے۔ اور بہت سی ایشوز ہیں جس پہ ہماری ایک کامن ڈسکشن ہوتی ہے۔ آج وزیر اعظم ایک میٹنگ کی صدارت کر رہے تھے، اینڈ دیٹ واز آن کلائمیٹ چینج، اور آپ کو حیرانی ہوگی، میرے لیے بھی بڑا اطمینان ہوا سن کے، کہ جو ہماری پیرس اگریمنٹ ہے آن کلائمیٹ چینج، پاکستان ان چند ممالک میں سے شامل ہے جو اپنی کمٹمنٹ سے بہتر پرفارمنس کر چکا ہے،
اور اس گورنمنٹ کا بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا جو ایک نیشنل سیکورٹی کا کہہ رہے ہیں کہ کلائمیٹ چینج از اے نیشنل سیکورٹی ایشو، وہ اس کو اتنی ترجیح دیتے ہیں. مطلب جان کیری کو انہوں نے ایک اسپیشل انوائے نامزد کیا. اس کا اسٹیچر دیکھیں، مطلب پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ تھے، سیکرٹری آف اسٹیٹ رہے، چیئرمین فارن ریلیشنز کمیٹی رہے. لک ایٹ ہز ایکسپیرینس، تو ان کو اگر بنایا ہے تو دس شوز کہ اس پہ میں سمجھتا ہوں ان کی ہماری ایک بہت زبردست. اور پاکستان لو کنٹریبیوٹر ہے ٹو گرین ہاؤس گیس ایمیشنز، لیکن وی فال ان دا کیٹیگری آف دا ٹاپ 10 موسٹ vulnerable countries in the world. ٹھیک ہے، تو اس سے ہمارا ان کے ساتھ بڑی اچھی پارٹنرشپ بن سکتی ہے. منی لانڈرنگ، کرپشن کو چیک کرنے پہ ہماری اچھی پارٹنرشپ بن سکتی ہے. ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کرنے پہ اور ویلیوز کو پروموٹ کرنے میں ہماری ان کے ساتھ اچھی پارٹنرشپ بن سکتی ہے. ریجنل اسٹیبلٹی کے حصول کے لیے ہماری ان کی اچھی پارٹنرشپ بن سکتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ چین کے ساتھ بھی آپ دیکھیں کہ ایک شفٹ آپ دیکھ رہے ہیں. نارمز کا شفٹ تو ظاہر ہے کہ کانفرنٹریشن سے کمپٹیشن کی طرف وہ کہہ رہے ہیں شفٹ. نا اٹس سٹل بٹ ویری ویری آبویس. ٹھیک ہے کہ فرام کانفرنٹریشن دے موونگ ٹورڈز کمپٹیشن. ناؤ تاریخ دیکھیں، پاکستان کا رول کیا تھا. پاکستان تو واحد ملک ہے جس نے انڈرسٹینڈنگ اور برج بلڈنگ کا رول پلے کیا. ٹھیک ہے نا. تو بہت سے ایریاز ہیں جس میں پاکستان، اور پھر پاکستان کی ایک اپنی ایک جغرافک لوکیشن ہے. ٹھیک، اس لوکیشن کو آپ استعمال کرتے ہوئے آپ جیو اکنامکس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. آپ یہاں پاکستان ایک ہب بن سکتا ہے فار ریجنل انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ. ٹھیک ہے، تو یہ سب چیزیں ہیں. سینٹرل ایشیا کے ساتھ آپ نے اگر اپنے روابط بڑھانے ہیں، رسائی بڑھانی ہے. ٹھیک ہے، مڈل ایسٹ ہے، آپ دیکھیں نا اپنا افغانستان ہے، گرد و نواح کی جو آپ کی جو ان کی جو ضروریات ہیں. پاکستان کی آبادی کے لحاظ سے ایک ایٹمی قوت ہے، ایک بہت بڑی آبادی ہے، اور آپ کی لوکیشن ایسی اسٹریٹجک ہے. یہ سب چیزوں کو سامنے رکھیں تو پاکستان کو اگنور کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. ایبسلیوٹلی، بہت آپ نے اہم باتیں بتائی ہیں. اگر ہم سعودی عرب کے حوالے سے بات کر لیں، اطلاعات آئیں کہ تھوڑے سے معاملات ٹھیک نہیں ہیں، ناراضگیاں ہیں، پھر اطلاعات آئیں کہ ٹھیک ہیں. ابھی ہم کہاں پر ہیں سعودی عرب کے ساتھ؟ میں سمجھتا ہوں سعودی عرب کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہیں. سعودی عرب کے ہم شکر گزار ہیں، انہوں نے ہر آڑے وقت پہ ہمارا ساتھ دیا ہے. اب لوگ اس کو ایگزیجریٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیے ہماری امہ کے اندر بھی انفارچونیٹلی ہمیں وہ یکسوئی دکھائی نہیں دیتی جو ایک زمانے میں دیا کرتی تھی. ایک فال آؤٹ ہے بھائی. آپ دیکھیں نا، آپ دیکھیں نا کہ جی سی سی کے اندر ایک تناؤ تھا، وہ تو اب جا کے جو ابھی جو سمٹ ہوا ہے، جی سی سی سمٹ ہوا ہے، اس سے حالات پلٹے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں نا وہ ایک قطر کے درمیان اور سعودی عربیہ کے درمیان اور یو اے کے درمیان ایک کھچاؤ تو تھا نا. اب اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ ڈپلومیٹک ریلیشنز بحال ہوئے ہیں، جو بلاکیڈ تھا وہ ختم ہوا ہے. ایئر، لینڈ اینڈ سی روٹس جو ہے وہ بحال ہوئے ہیں. وہ ٹھیک ہے نا، تو ایک بہتری آئی ہے. لیکن ایک جی سی سی کے تقریباً 2-3 سال تو ایک وہاں ایک جمود تالی تھا نا، تو اس کا امپیکٹ جو ہوتا ہے سب پہ پڑتا ہے، پورے خطے پہ پڑتا ہے. ہمارا گلف کے اندر بے پناہ انٹرسٹ ہے، ہمارے بے پناہ لوگ ہیں وہاں روزگار کے لیے گئے ہوئے ہیں، ہم نے کنٹریبیوٹ کیا اور ہماری کنٹریبیوشن کو ایکنالج کرتے ہیں. یو اے ایکنالج کرتا ہے، سعودی عربیہ ایکنالج کرتا ہے، قطر ایکنالج کرتا ہے، بحرین، کویت، یو نیم اٹ، سب ایکنالج کرتے ہیں. ہمارے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں اور ہماری اسٹرینتھ ہی یہی ہے کہ ہمارے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں اور ہم اچھے تعلقات جو کہتے ہیں نا رکھنا چاہتے ہیں سب کے ساتھ، چاہے ان کے آپس کے معاملات. اور ٹرکی پہ پھر بات کر لیتے ہیں جلدی سے. یہی فورن آفس سے پہلے بات ہوئی تھی کہ ڈول نیشنلٹی کی بات کریں گے، آپ امہ کی بات کر رہے ہیں یا اپنے معاملات بہتر کرنے کی، پھر وہ اس پہ کوئی اتنی زیادہ پروگریس نہیں ہو سکتی. دیکھیے ٹرکی کی یہ ایک میں سمجھتا ہوں ایک آفر ہے کہ ہمارے تعلقات کی جو نوعیت ہے، ان کی جو گہرائی ہے اور ایک تاریخ ہے، بالکل اس کو سامنے رکھیں تو وہ ایک اپنے کمفرٹ لیول، اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم کنسیڈر کرنے کو تیار ہیں اور ہم پاکستانیوں کو ایک ڈیول نیشنلٹی آفر کرتے ہیں، جیسے امریکہ میں ہے، جیسے برطانیہ میں ہے. یو کین بی
برٹش پاکستانی, یو کین بی این امریکن پاکستانی, یو نو آپ وہاں کی نیشنلٹی بھی رکھ سکتے ہیں, یہاں کی بھی رکھ سکتے ہیں آپ, یو نو. تو وہ سہولت انہوں نے ایک دی ہے. ہم اس پہ غور کر سکتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ اس پہ غور کیا جا سکتا ہے. اور بھی ممالک ہیں جس کے بارے میں ہم کر سکتے ہیں. ہم ترکی کے علاوہ اور کوئی دوست ممالک اگر یہ خواہش رکھتے ہیں تو ہمارے دروازے ان کے لیے بھی کھلے ہیں, ٹھیک ہے نا. پاکستان کے دروازے ان کے لیے بھی کھلے ہیں. ترکی نے ایک پیش رفت کی ہے, اگر اور کوئی خواہش کرے گا تو ہم اس پہ کیا انکار ہے. رائٹ. سو ایک کیونکہ بالکل آخری 1 منٹ ہے, کوئکلی کہ ہم نے نئی ڈیولپمنٹ آذربائیجان کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں, کین وی سی کہ ہماری ایک نئی ریلیشن شپ. پہلی بات تو یہ ہے کہ آذربائیجان نے ہمیشہ ہمارا کشمیر کانٹیکٹ گروپ کا وہ حصہ رہے ہیں, انہیں ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا. ایک نمبر 2, وہ آج معترف ہیں